सब देखने और सुनने वालों को मोहब्बत भरा सलाम नाज़रीन। यूरोप में आप सबके इल्म में है कि भारी तादाद में लोग आकर यहाँ पे सियासी पनाह की दरख्वास्तें जो है वो देते हैं। और यूरोप में जर्मनी के बारे में सबको इल्म में है कि यहाँ पे सबसे ज़्यादा लोग हैं जो सियासी पनाह के मुंतज़र है कि हमारे केस मंजूर हों, रिजेक्ट हों, क्या हो, ये तो बात का मसला है। लेकिन आज एक चीज़ आपको बता दूं कि यहाँ पे इस वक्त जर्मन बहुत ही खिलाफ होते जा रहे हैं, ख़ासकर सियासी पनाह वालों। और आए दिन ऐसे केस सामने आ रहे हैं कि पहले इनकी तरफ शायद तवज्जो नहीं थी। अभी जो केस आपको मैं बताऊँगा, आप भी शायद सर पकड़ के बैठ जाएँ। लेकिन अब क्योंकि जब एक रुझान शुरू हो जाता है, तो फिर इस तरह की चीज़ें भी सामने आ जाती। सोशल मीडिया पे ये केस बड़ी तेज़ी के साथ बार-बार देखने को मिला और मैंने सोचा क्यों ना इस पर एक प्रोग्राम करके लोगों को बताया जाए कि यहाँ वजह क्या है कि अब जर्मन जो है वो गैर मुल्कियों के खिलाफ हो गई। कल एक डोम थी यहाँ पे, मेला जिसको आप कह सकते हैं, छोटे से इलाके में, कोई इतना बड़ा इलाका नहीं था। उसे आप कह सकते हैं गाँव में। और कुछ लोग वहाँ पे गए और उन्होंने आके मुझे जो रिपोर्ट दी, बड़ी हैरानकुन थी। वो कहते हैं हम वहाँ पे गए तो पर्स चेक किए जा रहे थे। पर्स चेक करके लोगों को अपना उनकी तलाशी ली जा रही थी, पर्स वगैरह की। इनके पास कोई चाकू तो नहीं है, कोई छुरा तो नहीं है, कोई पिस्टल तो नहीं है। अंदाज़ा लगाए कि हम्बर्ग जैसे शहर में जो लोग जानते हैं, इतनी-इतनी बड़ी वो डोम लगती है, इतना बड़ा वो मेला लगता है और चाकू की दहशत इतनी पड़ चुकी है कि आहिस्ता-आहिस्ता हो सकता है जर्मनी के जहाँ भी हजूम या लोग जमा होंगे, वहाँ पे इस तरह की चेकिंग शुरू होगी हो या हो रही हो। यहाँ पे मैसे भी लगते हैं, यहाँ पे और भी बड़े-बड़े प्रोग्राम हैं। पिछले दिनों भी आपको बकायदा तौर पर इरफान खान साहब ने बताया था कि एक सिंगर आए हुए थे, वो प्रोग्राम इन्हें मुलतवी करना पड़ा, 2 बंदे गिरफ्तार किए और पता चला कि यहाँ पे कोई काम डालने वाले। अच्छा, ये केस अजीब था। यहाँ पे पता नहीं, अब इदारों की भी सुस्ती आप कह सकते हैं या रहमदिली कह सकते हैं या क्या वजह है। एक फैमिली है, सीरिया से तल्लुक है, शाम से। मैं हैरान रह गया, 110 से मुकदमात उन पर दर्ज हुए। 110 मुकदमात फैमिली पे दर्ज हुए हैं, जिनमें उनके बच्चे भी हैं, बड़े भी हैं, जो भी है। और वो फैमिली जो है जर्मनी में रह रही। जब सोशल मीडिया पे लोगों को इस चीज़ का पता चला तो तूफ़ान आया हुआ है और लोग कहते हैं कि जी ये फैमिली किस चक्कर में यहाँ पे रह रही, क्या काम है इसका, इसको वापस क्यों नहीं भेजा गया है इसके मुल्क में। यहाँ अंदाज़ा लगा सकते हैं आप कि कितने सब्र वाले ये जर्मन हैं, इनकी अदालतें कितनी सब्र वाली हैं, इनके बेहोडे दफ्तर, होम ऑफिस जो भी है, पुलिस जो भी है, वो कितने सब्र से काम लेते हैं कि किसी तरह भी ये लोग जो है ये अपने आप को ठीक कर ले। और ये भी मैं बता दूं, अगर इनके मतलब पता चले कि ये बीमार है तो इनका इलाज भी करवाया जाता है, वो एक अलहदा खर्चा होता है। 110 दफ़ा मुख्तलिफ जराइम है, जिनमें चोरी भी है, जिनमें ये चाकू वगैरह, पता नहीं क्या क्या केस है, डकैती है, कि लूट मार है, किसी को मारना, किसी पे हमला करना, पता नहीं 110 अब केस मैंने सारे तो नहीं स्टडी कर सका, ना इतना टाइम होता है। अब जर्मन ये सोशल मीडिया पे कह रहे कि ये यहाँ पे क्या कर रहे हैं, इनको अभी तक वापस क्यों नहीं भेजा गया, किस चक्कर में यहाँ पे बैठे हुए, इनका क्या काम है। तो जनाब, अब जब शोर इस तरह यहाँ पे उठेगा, शोर मचाया जाएगा, तो इन लोगों की भी कमख्ती आएगी, क्योंकि जिसने 110 दफ़ा गलती की है उसके लिए 111, 12, 13, 14, 200 तक जाना भी कोई प्रॉब्लम नहीं। और सबसे बड़ी वजह है कि इन्होंने अपनी इस्लाह नहीं की। इनको एक अच्छी ज़िंदगी का मौका मिला, मगर वो अच्छी ज़िंदगी क्या गुजारनी, दूसरों की ज़िंदगी भी हराम कर दी, इन्होंने जीना हराम कर दिया। अब अनकरीब इस फैमिली को इनके वतन भेजा जाएगा और वापस भेजना भी एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम है। अफ़गानिस्तान हो, शाम हो,
عراق ہو کوئی بھی ملک ہو وہاں کے سفارت خانے سے رابطہ قائم کرنا، پھر یہ ثابت کرنا کہ یہ واقعی سیرین ہے۔ کئی لوگوں نے آ کے عربی زبان ایک ایسی ہے کہ پتہ نہیں کس کس ملک سے آ کے کیس کروا لیتے ہیں، پتہ بھی نہیں چلتا۔ آپ کو یاد ہوگا کہ یہاں پہ جرمنی میں بڑی تعداد میں شام کے لوگ جب جنگ لگی تھی تو اس وقت لیے گئے تھے۔ اس وقت کی جو وزیر اعظم تھی میکل، اس نے ان پر رحم کیا اور ان کو اپنے ملک میں آنے کی دعوت دی۔ کسی اسلامی ملک نے اس وقت حامی نہیں بھری تھی، اور اس وقت بھی اس وزیر اعظم کو یہاں پہ کافی مشکلات کا سامنا تھا۔ لوگ بے شمار سوال کر رہے تھے کہ یہ لوگ کدھر آ رہے ہیں، کیوں آ رہے ہیں۔ عرصہ گزر گیا، کئی سال گزر گئے، مگر ان کی تربیت جو ہے اس میں کوشش کرنے کے باوجود بھی سب کو یہ فرق نہیں پڑا کہ اپنے آپ کو ٹھیک کر سکے۔ 110 دفعہ ایک فیملی جرم کرتی ہے، اس کے باوجود وہ یہیں پہ بیٹھی ہوئی ہے، تو جرمنوں نے تو پھر سوالات اٹھانے ہیں نا۔ انہوں نے کہنا جناب یہ کس چکر میں یہاں پہ بیٹھے ہوئے، ان کو واپس کیوں نہیں بھیجا گیا، یہ کون ہوتے ہیں یہاں پہ رہنے والے۔ تو اب آپ کو یہ تو پتہ چل چکا ہوگا کہ اگر ان لوگوں کو واپس پکڑ کے بھیجیں گے تو وہاں بھی ان کو جیل میں ہی رکھا جائے گا، جس طرح 28 افغانی گئے تھے اب وہاں کی جیل میں پڑے ہوئے ہیں۔ پچھلے پروگرام میں آپ کو میں نے ان کی تفصیل بتائی۔ تو یہاں پہ آپ کسی بھی جگہ چلے جائیں، غیر ملکی آپ کو بھاری تعداد میں نظر آتے ہیں، ہر جگہ پہ غیر ملکی نظر آئیں گے، جرمن کم نظر آئیں گے۔ لیکن ہمارے غیر ملکیوں کو بھی چاہیے کہ اگر یہاں پہ آپ آئے گے، یہ بھی ضروری ہوتا ہے ہر پروگرام میں توجہ دلانا، تو امن شانتی کے ساتھ یہاں پہ رہے، سکون کے ساتھ رہے، نہ کہ ان کے لیے مسائل پیدا کرے، جرمنوں کے لیے مسائل پیدا کرے، نہ کہ ایسے کرائم کریں کہ آپ کبھی کسی مارکیٹ میں چوری کرتے پکڑے جائیں، کیونکہ ان کے ذہن میں ہوتا ہے کہ پتہ نہیں ہم بچ جائیں گے۔ کئی دفعہ تو یہ ایسے بھی کیس سامنے آتے کہ زبردستی چیزیں چھینی جاتی ہیں، پھر پولیس پیچھے آتی ہے یا ان کی سیکیورٹی جو بھی ہوتی ہے وہ کسی نہ کسی طرح ان کا پیچھا کرتی ہے، وائرلیس پہ بتاتے ہیں، پولیس آتی ہے، فون کرتے ہیں، پھر باہر جا کے بھی پولیس نے کئی دفعہ ان کو گرفتار کیا۔ مگر کیوں ابھی تک یہ اپنے آپ کو تبدیل نہیں کر پائے؟ کیونکہ یہاں پہ سزا بھی اتنی نرم ہے نا۔ کسی اسلامی ملک میں ہو تو پتہ ہی ہے کس طرح کی سزا ہوتی ہے، کس طرح وہاں پہ پہلے تو پھینٹی لگاتی ہے پولیس، پھر گالیاں بکتی ہے، پھر کیا سلوک کھانے میں دیتی ہے۔ یہاں پہ ان کو پتہ ہے جیل میں جاتے ہیں، پھر ان میں کم عمر کے لڑکے لڑکیاں ہوں گے، اور وہ یہاں پہ کئی مسئلے مسائل ہیں، یہاں کے قوانین ایسے نرم ہیں جن سے یہ پھر نجائز فائدہ اٹھاتے ہیں، اور یہ نجائز فائدہ اٹھانا پھر ان کے ملک کے لیے، ملک کی سلامتی کے لیے، ان کی عوام کے لیے جو پریشانی پیدا کرتی ہے وہ آپ سب کے لگے۔ اب سوشل میڈیا پہ آنے کے بعد ظاہر ہے یہ فیملی یہاں پہ تو نہیں رہے گی، ان کو واپس بھیجیں گے ان کے ملک میں۔ کل ہی میری عرفان خان صاحب سے بات ہو رہی تھی، وہ یہی بتا رہے تھے پروگرام میں کہ ضروری نہیں اب سیرین ہی یا افغانستان کا بندہ قابو آئے، پاکستانی بھی کوئی غلط کام کرتا پکڑا گیا تو اس کو بھی اس کے ملک بھیج دیا جائے گا، وہاں پھر جا کے رہے۔ اور کوئی پتہ نہیں آج کل گرفتاریاں بھی ہو رہی ہوں، انہوں نے اب تیزی جو اس کام میں لائے ہیں، اور ایسے قوانین تبدیل ہو رہے جس کی وجہ سے جو بھی سیاسی پناہ والے یہاں پہ لوگ ہیں ان کے لیے مشکلات پیدا ہو رہی ہیں، اور وہ پھر ظاہر بھگتیں گے۔ کام ایک آدھا ڈالتا ہے، سزا کئیوں کو مل جاتی ہے۔ تو ہمارے جو پاکستانی، ہم تو ان کو سمجھا سکتے کہ کسی بھی غلط کام میں نہ پڑے۔ اگر آپ یہاں پہ سیاسی پناہ پہ ہیں یا آپ یہاں پہ آئے ہوئے ہیں تو اس ملک کے محب وطن ہو، انہوں نے آپ کے اوپر دیکھے ایک ایسا احسان بھی آپ کہہ سکتے کیا کہ اچھی زندگی دی، اچھا سسٹم دیا، تو احسان مند ہونا چاہیے۔ چھوٹا سا یہ پروگرام، میں امید ہے آپ کو پسند آیا ہوگا۔ جڑے رہے ہمارے ساتھ، ہمارے چینل کو بھی سبسکرائب کریں۔